बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज बात करेंगे बहुत सारे नाखुशगवार वाक़यात जो रोज़ बरोज़ बढ़ते जा रहे हैं, उन पे बात करेंगे। हाल ही रात गए एक वाक़या पेश आया है जिसमें ख़ातून अव्वल ख़ान साहब की अहलिया पे हमला हुआ है, उस पे बात करेंगे। और पहले उनके जो एक्स हस्बैंड थे मानिक साहब, उनमें बहुत सारी बातें हुई, उन पे बात करेंगे। तो सबसे पहले हम खबर को रखते हैं जो बुशरा साहिबा के साथ वाक़या पेश आया है। जिस जेल में खान साहब मौजूद हैं, उस जेल में खान साहब को मिलने के लिए उनकी अहलिया जब तशरीफ़ लाई, तो उन पे कुछ लौंडे लपाटों ने हमला किया। उसमें नकाबपोश लौंडे लपाटे थे और कुछ नकाबपोश नहीं थे। और जिस जगह पे खान साहब मौजूद हैं, वो जेल एक छोटी-सी जेल नहीं है, बहुत बड़ी जेल है, जिसमें बड़े-बड़े मुजरिम, बहुत बड़े दहशतगर्द, जो मुल्क को जो है नुकसान पहुँचाने वाले, जो बैरूनी मुल्क से दहशतगर्दी करने आते हैं, वो लोग उसमें रखे जाते हैं। वो उसकी सिक्योरिटी बहुत दूर-दूर तक है, वहाँ तो परिंदा भी पर नहीं मार सकता अपनी मर्ज़ी से। तो ये इतनी सारी 1.5 दर्जन के करीब लोग वहाँ पे कैसे मौजूद थे, कैसे आए, और पुलिस की मौजूदगी में उन्होंने बुशरा बीबी की गाड़ी को घेराव में लिया और उसको जो है मुक्के मारे और उस पे गाली गलौज की, उस पे इद्दत में निकाह नामंजूर के नारे लगाए गए, गाली गलौज की गई, जिसमें दीनी अंसर को उभारा गया, जिससे माशरे में फसाद पैदा हो सके। इस तरह के कलमात अदा किए गए जो इतने नाज़ेबा थे कि कोई भी इस्लामी माशरा या कोई भी शरीफ इंसान जो है, शरीफ नफ्स इंसान है, उसको सुन के उसके एक दफ़ा उसको शर्म ज़रूर आती है। हम इतने हद तक पस्ती में गिर चुके हैं, हम इतने इतने ज़्यादा सस्ते लोग हैं कि हमें शर्म तो आती नहीं है। बेनज़ीर भुट्टो की नंगी तस्वीरें एयरपोर्ट से जारी फेंकी जाती हैं, नुसरत भुट्टो को टारगेट किया जाता है, और उसके बाद वीडियो ऑडियो का सिलसिला तो रुका ही नहीं है। तो वो लाके अब खान साहब को तोड़ने के लिए, फुल्लाद को, लोहे को तोड़ने के लिए, जो कभी नहीं टूटने वाला इंशाल्लाह इंशाल्लाह माशाल्लाह से, उसको तोड़ने के लिए उनकी अब ज़ातियात पे हमला किया गया है, उनकी बीवी पे हमला किया गया है। सबको पता है खान साहब बुशरा बीबी से बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं और वो हर जगह उनको शाना बशाना लेके जाए। हालाँकि बुशरा बीबी का सियासत से कोई तल्लुक नहीं है, लेकिन सबको पता है कि ये क्या कौन कर रहा है, क्या कर रहा है। बंदा मुकाबला करने के लिए दुश्मन अपने लेवल का रखता है, जब दुश्मन लेवल से बढ़ जाए तो उससे मुकाबला नहीं होता, सरेंडर होता है। तो सरेंडर कर चुके हैं, लेकिन अपनी हरकतों से बाज नहीं आते। और नून लीग का ये वतीरा रहा है हमेशा से कि औरतों से खेल खेलना है, औरतों को बदनाम करना है, औरतों को नंगी वीडियो ऑडियो का खेल खेलना है। बड़ी देर से हम सुनते आ रहे थे कि बुशरा बीबी जादूगर नहीं है, काला जादू करती हैं, वो उस तरह तरह के कलमात तो नौज़ुबिल्लाह जो है ना बके जा रहे थे, जो कि एक महज़ब लोगों को ज़ेब नहीं देते। लेकिन जब हम महज़ब है ही नहीं, पस्ती की तरफ जा रहे हैं, हम अब सियासी मैदान में मुकाबला तो कर नहीं सकते। वो 9 मई 9 तो बच्चों को भी याद होगा, 9 मई पता ही नहीं होता था पहले लोगों को, तो मई भी है, मई भी है। अब मई तो क्या, अब तो 9 मई बच्चे बच्चे की जबान पे के 9 मई। ऐसा क्या था 9 मई जो अभी तक नहीं जा रहा? सबको पता है किसने करवाया, कैसे करवाया, क्यों हुआ। सियासी मुखालफत की बिना पे पीटीआई को ख़त्म करने के लिए एक खेल खेला गया। लेकिन जब देखा कि अब खान साहब का वोटर सपोर्टर बढ़ता जा रहा है, ये जितने हरबे इस्तेमाल करते हैं, इनके ऊपर वो सारा उल्टा जा रहा है, तो बंदे को इस्लाह कर लेनी चाहिए, बंदे को बैकअप कर लेना चाहिए, बंदे को समझ लेना चाहिए कि अवाम ही असल ताकत है। अवाम के दिलों में मोहब्बत बढ़ती जा रही है, दिलों से मोहब्बत नहीं निकाली जा सकती, मगर ये समझ रहे हैं कि हम दिलों से मोहब्बत निकाल लेंगे। सर्वे देख लिए, कन्वेंशन देख लिए, मरवत साहब के दीर बाला केपीके के कन्वेंशन देख लिए, कन्वेंशन जलसों में बदलते देख लिए, पर शर्म इन्हें आती नहीं है। मगर जैसे ख्वाजा साहब कहते हैं, कोई शर्म होती है, कोई हया होती है, वो तो है ही नहीं। तो ख्वाजा साहब कहाँ से आए शर्म हया? अपनी पार्टी को जरा समझाओ, शर्म हया का भी कोई दामन हाथ में रखें। सियासत में मुकाबला करें, वोटर पे काम करें, पब्लिक पे काम करें, नौजवानों पे काम करें, नौजवानों की भलाई पे काम करें। कुछ थोड़े से सरे महल अपने जो बाहर के एमन फील्ड है उनको बेच के पाकिस्तान में पैसा लाएं, ताकि पाकिस्तान के कर्जों में कुछ बेहतरी आ सके। लेकिन यहाँ पे नौजवान बाहर जा रहा है, मजदूर बाहर जा रहा है, एक आम वर्कर बाहर जा रहा है कि घर के अखराजात पूरे नहीं हो रहे, लोग खुदकुशियाँ कर रहे हैं, आए दिन कम उम्र के एक्सीडेंट बढ़ते जा रहे हैं, लेकिन उस तरफ कोई तवज्जो नहीं है। मानिका साहब की तरफ आते हैं। मानिका साहब ने बहुत बड़ा कारनामा किया, पसीने छूटे हुए थे, लिथड़े पिथड़े हुए थे पसीने से, लेकिन जो जुबान से कह रहे थे वो साथ नहीं दे रही थी। वो इल्जामात लगा के वो कहते थे बस अब तो गया खान, अब तो पिटिए बढ़ गई। ये नहीं पता मानिका भी बढ़ गया और उसको भेजने वाले भी बढ़ गए।
تو پہلے سوچ لیا کریں کرنا کیا ہے، جو کرتے ہیں وہ الٹا پڑ جاتا ہے۔ عوام تھکنے والی نہیں ہے، عوام نے 8 فروری کو اگر الیکشن ہوتے ہیں جو کہ نظر نہیں آ رہے، اگر ہوتے ہیں تو ووٹ کہاں سے آئے گا؟ 8 فروری کو ووٹ بلے پہ پڑے گا۔ بلے کا نشان ختم کرنے کے لیے بھی ایک نیا طریقہ ڈھونڈا ہے کہ انٹرا پارٹی الیکشن کروائے جائیں، تو اس سے خان صاحب باہر ہو جائیں گے۔ تکلیف صرف خان صاحب کی ذات سے ہے اور کسی چیز سے تکلیف نہیں ہے۔ ان کو پوری کوشش ہے کہ خان صاحب کو کسی طرح جو ہے نا الیکشن سے باہر رکھا جائے۔ تو اس الیکشن کو کون مانے گا؟ نوجوان مانے گا؟ ریڑی بان مانے گا؟ تندور والا مانے گا؟ بیلچا بان مانے گا؟ رکشہ ڈرائیور مانے گا؟ نہیں مانے گا۔ ہم رکشہ ڈرائیور سمجھتے تھے کہ یہ بہت نون لیگ کے سپورٹر ہے، اگر ان سے بات کرتے ہیں کہ میاں صاحب جب آئے تھے ہم بات کرتے تھے کہ آپ گئے نہیں جلسے، تو کہتے کس کے جلسے پہ؟ تو ہم کہتے میاں صاحب آئے، تو کہتے آتے رہے، ہمیں کیا لگے ہمارے لیے آئے ہیں، لوٹنے آئے ہیں، لوٹ کے چلے جائیں گے۔ اس طرح کے لوگوں کی تھنکنگ ہے۔ لوگوں پہ کام کرے، نوجوان پہ کام کرے، ایجوکیشن پہ کام کرے، ہاسپٹل پہ کام کرے۔ تم لوگوں کو تو بخار بھی چڑھتا تو لندن بھاگ جاتے ہو، یہ غریب عوام کا ملک ہے، خان غریبوں کے لیے سوچتا ہے، تو ظاہر ہے خان غریب کے کیا سوچے گا تو غریب ہی اس کے ساتھ چلے گا نا۔ تو خان صاحب اب ان کی سوچ کے لیول سے بہت اوپر جا چکے ہیں، ان کے پاس تو جتنے سر پہ بال ہیں اتنے خان کے پاس ڈگریاں ہیں۔ لوگ یہ کہتے ہیں، لوگوں کا یہ، جب ہم ان سے بات کرتے ہیں تو کہتے ہیں خان کے پاس، خان کا مقابلہ ان سے ہے ہی نہیں۔ سمپل سی بات لوگ کہتے ہیں کس کی بات کرے، خان صاحب کے ساتھ تو ان کا مقابلہ ہے ہی نہیں، اور یہ تو خان کی سوچ سے بہت بہت دور جا چکے ہیں، لوگوں کا یہ کہنا ہوتا ہے۔ سوچنا یہ ہے کہ مانیکا صاحب نے جو کیا وہ بہتر کیا، اور اس کے بعد مانیکا صاحب کو بخش دیا گیا۔ مانیکا کی ننگی تصویریں باہر آ گئی، مانیکا جس چیز سے ڈر رہا تھا وہ باہر آ گیا۔ تو مانیکا صاحب آپ کو بھی تھوڑی شرم ہوتی ہے، کچھ حیا ہوتی ہے، اپنے بچوں کا سوچ لیتے ہیں، بچوں کا بھی نہیں سوچا، اپنے بچوں کو کیسے منہ دکھائیں گے وہ بھی نہیں سوچا۔ اتنے ڈرے ہوئے، سہمے ہوئے، پسینے سے لتڑے ہوئے، بے شرم قسم کے نظر آ رہے تھے۔ کچھ تھوڑی شرم ہوتی ہے، کچھ حیا ہوتی ہے، اس کو تھوڑا سا دامن جو ہے وہ ہاتھ میں رکھنا چاہیے۔ اب آ جاتے ہیں وہ ماسی پھوپھی کا کردار کرنے والی ہاجرہ بیگم۔ وہ ہاجرہ بیگم کبھی اس کا ڈرامہ دیکھیں، اتنے فلاپ ڈرامے تھے جس میں وہ کام کرتی تھی، اور اس میں بھی وہ لڑائی کے علاوہ کوئی کام نہیں کرتی تھی، اور وہ بہو بنی ہوتی تھی تو ساس کو باہر نکالتی تھی، اور اگر ساس بنی ہوتی تھی تو بہو کو نہیں ٹکنے دیتی تھی۔ اور وہ اتنی فیلئر قسم کی 14 میں لکھنے والی یا 11 میں لکھنے والی کتاب کے اندر پیجز ڈال کے، اور ہمارے نقوی صاحب بیٹھے ہوئے ہیں ایک مہنگے ترین پاکستان کے ہوٹل میں، سیلیبریشن ہو رہی ہے، اور وہاں بیٹھ کے جو ہے نا وہ اس کی رونمائی ہو رہی ہے گند کی۔ تو نہ تو پہلے کسی نے رحام کی کتاب کو مانا تھا، نہ ہاجرہ کی کتاب بھی بڑھ گئی۔ اب کوئی نیا فارمولہ آنے والا ہے، اس کا انتظار کرتے ہیں، ملتے ہیں کہ نئے ولاگ میں، اور دکھاتے ہیں سچائی۔ اور اب آنے والا ہے ایک نیا بھوپال، ایک نیا وبال مچنے والا ہے۔ خان صاحب کی کل پیشی ہے، اللہ خیر کرے، اللہ خیر کرے ملک کے حالات، اور کل کا جو سوچا ہوا پلان ہے جو لیک ہو گیا ہے وہ نہ ہو، اس پہ بات کریں گے اگلے ولاگ میں۔ اور اگر خان صاحب کی کل ایک تصویر باہر آ گئی تو کیا ہوگا؟ ملتے ہیں اگلے ولاگ میں اور کرتے ہیں اس بات کہ خان صاحب کی اگر تصویر آ گئی، کل خان صاحب کو لوگوں نے دیکھ لیا تو نظارہ کیا ہوگا، لوگ کیا سوچیں گے، اور ٹویٹر پہ ٹرینڈ کیا، ٹویٹر کا ریکارڈ تو کا ٹویٹر ہی جواب دے جائے گا جو کل ہوگا۔ تو ملتے ہیں کل کے نئے ولاگ میں، تب تک کے لیے دیجیے گا اجازت۔ دیکھتے رہیے ڈیلی ٹاپ پوائنٹ، اور گھنٹے کے بٹن کو دبا دیں، اور سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں، کمنٹس ضرور کیا کریں، لائک شیئر اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ اللہ حافظ۔